आपके सवाल पे फिर मैं बोलूँगा, जो भी आप पूछना जी। चाहेंगे। अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। मैं अंसर रज़ा एक मरतबा फिर आपकी खिदमत में हाज़िर हूँ अपने यूट्यूब चैनल के ज़रिए। और हमारे जो ये प्रोग्राम हैं उनका मकसद ये है कि हम जो हमारे नए शामिल होने वाले भाई हैं, जो मुख्तलिफ़ मुसलमान फ़िरक़ों से अहमदिया मुस्लिम जमात में शामिल होते हैं, उनका कुछ तारफ़ और उनका अपने साबका फ़िरक़े से अहमदिया मुस्लिम जमात में जो सफ़र है उसके मुतल्लिक़ कुछ ईमान अफ़रोज़ बातें बताई जाएँ। क्योंकि कुछ लोग ये भी तासुर देने की कोशिश करते हैं कि लोग अब इस जमात में शामिल नहीं हो रहे हैं बल्कि छोड़कर जा रहे हैं। तो बहरहाल किसी का आना किसी का जाना ये किसी इंसान के इख्तियार में नहीं है, जो जब चाहे आ जाए, जब चाहे चला जाए। लेकिन जो आते हैं वो किस वजह से आते हैं और जो जाते हैं वो किस वजह से जाते हैं, ये भी सबके सामने है। और ये इर्तिदाद नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के ज़माने से हो रहा है। हमारा ये एक पुख्ता अकीदा है कि अल्लाह ताला के फ़ज़ल से अहमदिया मुस्लिम जमात के जितने भी अकायद हैं, वो सारे के सारे अल्लाह ताला की मुक़द्दस किताब यानी कुरान मजीद की बुनियाद पर हैं। बड़ी मज़बूती के साथ और बड़ी सख्ती के साथ। सख्ती से मुराद ये है कि कोई भी हमारा ऐसा अकीदा नहीं है जो कुरान मजीद की किसी एक आयत से भी बाहर हो। इसलिए जो लोग आते हैं वो इस बात को समझ कर आते हैं कि जो भी ये अकीदा अपना रहे हैं वो किसी और का दिया हुआ नहीं है, बल्कि अल्लाह की किताब में ये अकीदा मौजूद है। उसके साथ-साथ लोग इस बात से भी मुतासिर होते हैं कि सैयदना हज़रत अक़दस मसीह मौऊद अलैहिस्सलाम ने अपनी तहरीरात में, अपने मकतूबात में, अपने मलफ़ूज़ात में, अपने इश्तिहारात में जो भी बातें इरशाद फ़रमाई हैं और जो हम तक पहुँची हैं, वो सारी की सारी अल्लाह ताला की इस किताब के ऊपर मबनी हैं और उसी की तशरीह और तफ़सीर और तफ़हीम है, उससे अलग बिल्कुल नहीं है। इसलिए ये भी अपनी ज़ात में हज़रत मसीह मौऊद अलैहिस्सलाम की सदाकत का एक निशान बनता है कि लोग कुरान मजीद की तालीमात को अहमदियत के ऐन मुताबिक पाते हैं, या आप कह लें अहमदियत को कुरान मजीद की तालीमात के ऐन मुताबिक पाते हैं। हज़रत मसीह मौऊद अलैहिस्सलाम की बातों से या आपके किरदार से इस कदर मुतासिर होते हैं कि उनके पास कोई चारा और होता नहीं है कि वो अहमदी हुए बगैर रह सकें। इसलिए एक और उसी सिलसिले का एक और प्रोग्राम आपके सामने आज पेश कर रहा हूँ। इसमें एक ये भी बुनियादी वजह होती है, जो इस वक़्त आपके सामने मेरे मेहमान दोस्त, मेरे भाई मौजूद हैं। चूँकि मैं ऐसे लोगों को लेकर आता हूँ जो जिनका ताल्लुक़ पाकिस्तान से है, क्योंकि मेरा ये जो चैनल है ये उर्दू समझने वालों, बोलने वालों के लिए है। और ज़ाहिर है कि उर्दू जो है वो पाकिस्तान, हिंदुस्तान में बोली जाती है आम तौर पर। तो वहाँ जो हालात हैं वो आपके इल्म में हैं कि अगर वो अपने आप को इस तरह से ज़ाहिर करेंगे कि वो अपना नाम बताएँ, अपनी शक्ल दिखाएँ कैमरे के ऊपर और अपना जो जिस शहर से, जिस इलाके से उनका ताल्लुक़ है उसके बारे में बताएँ। तो ज़ाहिर है कि चूँकि हमारी जड़ें वहाँ पे मौजूद हैं, हमारे ख़ानदान के लोग वहाँ पे मौजूद हैं। अगरचे हम बाहर के मुल्क में भी आ चुके हों, तब भी हमारे लिए मुश्किल होता है कि हम अपना इस तरह से जो इलाका और अपना नाम और अपनी शक्ल ज़ाहिर करें। तो उससे फिर ये ख़तरा होता है कि हमारे लोगों को, चाहे वो अहमदी हों या ना हों, उनके लिए मुश्किल पेश आती है। ख़ास तौर पे वो जो जमात-ए-अहमदिया में शामिल होते हैं, क्योंकि कोई भी किसी को भी मुर्तद कहकर कत्ल कर दे, वहाँ पे उनकी जान, माल, इज़्ज़त, आबरू वग़ैरह को नुकसान पहुँचाए। इसलिए इन तमाम बातों का ख़्याल रखते हुए हम ये समझते हैं कि हम पर वो हालात उन मुल्कों में हैं, जितने भी मुसलमान मुल्क हैं उनमें से अक्सरियत में ये हालात हैं कि गोया वो असहाबे कहफ जैसी ज़िंदगी गुज़ार रहे हैं कि वो छुप कर अपने ईमान को बचाए हुए हैं। और अगरचे वो बाहर हों या पाकिस्तान में हों, कहीं भी हों, तो उनको ये सारा कुछ करना पड़ता है कि वो अपने आप को इस तरह से एक्सपोज़ ना करें।
لیکن بہرحال ایک شہادت بھی دینی ہے، جیسے اللہ تعالیٰ نے کہا ہے کہ تم اس بات کی گواہی دو کہ اللہ ایک ہے، اور یہ کہ محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم اس کے رسول ہیں۔ تو اسی طرح ہم نے اس زمانے کے امام کی شہادت دینی ہے، ان کی صداقت کی گواہی دینی ہے۔ تو اس سلسلے میں ہم یہ پروگرام کر رہے ہیں۔ تبھی تھوڑی سی لمبی ہو گئی ہے، لیکن بیک گراؤنڈ بتانا لازمی ہے۔ تو ہمارے جو دوست ہیں اس وقت وہ میرے ساتھ موجود ہیں۔ ظاہر ہے کہ وہ ابھی اپنا نام بھی نہیں بتائیں گے، اور ابھی وہ اپنی شکل بھی نہیں دکھائیں گے، وہ کس علاقے سے تعلق رکھتے ہیں پاکستان سے وہ بھی نہیں بتائیں گے، اور وہ پاکستان میں ہیں یا پاکستان سے باہر ہیں یہ بھی نہیں بتائیں گے۔ لیکن بہرحال ان کا ایک نام یہاں پہ ہم نے رکھا ہوا ہے سامنے، علی کے نام سے، تو ان سے ہی میں ان کو مخاطب کروں گا۔ جی علی صاحب، السلام علیکم ورحمۃ اللہ۔ جی وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ جی تو علی صاحب، سب سے پہلے آپ یہ بتائیے کہ احمدی ہونے سے پہلے آپ کا کس مسلمان فرقے سے تعلق تھا؟ جی بریلوی مکتبہ فکر سے میرا تعلق تھا، کیونکہ ہمارے والدین یا آبا اجداد اسی سلسلے میں پہلے آ رہے تھے۔ اچھا، تو یہ جو بریلوی گھرانہ ہے آپ کا، یہ صرف ایک دنیا دار گھرانہ تھا؟ مطلب جیسے کہ وہ عام طور پہ لوگ ہوتے ہیں کہ جی وہ کوئی بریلوی گھر میں پیدا ہو گیا، کوئی وہابی، کوئی شیعہ، اس طرح، یا باقاعدہ آپ کا مذہب کے ساتھ، دین کے ساتھ، اپنے لوگوں کے ساتھ، پیروں فقیروں کے ساتھ کوئی خاص تعلق تھا؟ میرے والد صاحب کا تو زیادہ جو ہے وہ سیاست کے ساتھ ان کا دلچسپی تھی۔ اس وقت میں اگر بات کروں جب ہم چھوٹے تھے تو وہ پیپلز پارٹی کے بڑے متحرک کارکن تھے۔ لیکن ایسا ہے کہ ہمارا ایک بڑا خاندان تھا، چاچے تائے وغیرہ جو بھی تھے وہاں، اور ایک اس دیہات میں ایک عزت کے ساتھ جانے والا خاندان تھا۔ پیپلز پارٹی کے ساتھ سب کا بڑا گہرا تعلق تھا۔ تو مختصراً یوں کہ ہم وہی تھے کہ کسی جیسے کوئی گدی نشین ہوتا ہے تو اس کی بیعت میں چلے آ رہے تھے، اور وہ جو بھی ہمارے وہ مرشد تھے وہ ہمارے پاس آتے تھے، تو ان کے ساتھ ہم کچھ ٹائم گزارتے تھے۔ تو اس طرح کا کچھ سلسلہ تھا۔ اچھا، یعنی آپ کے خود گھر والے کوئی گدی نشین یا پیر فقیر نہیں تھے، بلکہ آپ کا ان سے کوئی گہرا تعلق تھا؟ جی اچھا، ٹھیک ہے۔ تو یہ بتائیے کہ کون سا وہ وقت تھا جب آپ کے کان میں، یا اس سے پہلے آپ یہ بات کر لیتے ہیں کہ آپ جب بڑے ہو رہے تھے، جب آپ شعور پکڑ رہے تھے، تو آپ کو جو اپنے ارد گرد کا جو ماحول تھا، جو بریلویت تھی، جو پیری فقیری اور عرس اور یہ مزارات اور یہ سارے، یہ آپ اس کو کیسے دیکھتے تھے؟ کہ آپ کو وہ پسند آتی تھی ساری باتیں، یا آپ کے دل میں کچھ اس کے ہوتا تھا کہ نہیں یہ بات ٹھیک نہیں ہو رہی جو ہو رہی ہے میرے ارد گرد؟ جی جزاک اللہ۔ میں بالکل یہ ضروری تھا بتانا جو آپ کا یہ کوشچن آپ نے پوچھا ہے۔ تو میں اگر اپنی بچپن کی یا اس کے بعد کی زندگی کو کبھی دیکھتا ہوں نا، تو عموماً میں یہ دیکھتا ہوں کہ اس میں میری جو کوشش ہے اس کا بہت کم عمل دخل ہے، اور زیادہ عمل دخل اللہ تعالیٰ کی جو رحمان صفت ہے کہ اللہ تعالیٰ جو ہے وہ بعض دفعہ کوئی انتظام کسی انسان کے لیے ایسے کر دیتا ہے تو انسان کی وہ سمت درست ہوتی چلی جاتی ہے۔ تو مجھے جو بات بڑی بچپن سے جو مجھے یاد ہے، مجھے ایک مطلب میں 5 یا 6 سال کا ہوں گا کہ اس وقت مجھے ایک خواب آئی تھی، اور اس خواب میں مجھے حضرت صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا دیدار ہوا تھا۔ اور کوئی کہہ سکتا ہے ماشاء کہ جی اللہ۔ آپ کو کیسے پتا چلا کہ وہ حضرت صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم تھے؟ کوئی پوچھ سکتا ہے یہ کوشچن۔ تو یہ آپ نے بتایا کون سی عمر میں تھے آپ؟ کس سال میں کے تھے؟ کتنے جی سال؟ 5 یا 6 سال کی میری اس وقت عمر اچھا تھی۔ اچھا اچھا، ماشاء مطلب اللہ۔ کہ میں بہت زیادہ اس کو کوئی اسٹرانگ میری ظاہر ہے اس عمر میں نہیں ہوتی، لیکن یہ ایک ہوں، خواب ایسی تھی جو جیسے کہتے ہیں کہ نقش ہو جائے کسی بندے کی زندگی کے اندر، ہاں ہاں، وہ بچے کو کیا چلتی تھی۔ ہوتا ہے؟ ہاں۔ جی تو وہ میں یوں مختصر کہنا چاہوں گا کہ پوری خواب کو اگر تفصیل سے بیان کیے بغیر،
कि वो हज़रत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ही ज़ात थी, अच्छा। क्योंकि मदीना शरीफ का जो गुंबद है और हम्म। गुंबद के नीचे वाला हिस्सा था, और हज़रत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का ही वो जिस्म मुबारक था जहाँ दफन है, और सल्लल्लाहु वहीं अलैहि से वो खिड़की खुली थी, और उसी खिड़की के अंदर से ही मेरी ख्वाब के अंदर मैं दाखिल हुआ, और हज़रत वसल्लम। सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम वहाँ मौजूद हैं, और आपका माशाल्लाह। चेहरा ऐसे रोशन है कि जिसे अब हम लफ्ज़ों में बयान नहीं कर सकते, कि जैसे माशाल्लाह। चेहरे से एक नूर निकल रहा हो। तो हाँ, हम्म। हज़रत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की तरफ से ही समझ लें कि मुझे ये जैसे कि कहा गया हो कि दीन की तरफ कोई खिदमत करनी है या रुझान होना है। बहरहाल हम्म। मेरे कोई मैं अगर बयान करूँ, ये ख्वाब तो मुझे आ गई। मैं बाज़ हम्म। दफ़ा बचपन था, सुबह-सुबह अंधेरे में ही तहज्जुद की नमाज़ें पढ़ने के लिए भी चला जाया करता था। तो हम्म। वो एक नमाज़ पढ़ने का शौक भी उसी ख्वाब की बुनियाद पे थोड़ा रहा। मैं बहुत बात ये ऐसा नहीं कहता कि हमेशा 5 वक़्त पढ़ता रहा, लेकिन इस हम्म। ख्वाब की वजह से मेरा कुछ दीन की तरफ रुझान हमेशा से रहता चला गया। माशाल्लाह। तो ये मैं समझता हूँ एक बुनियादी बात थी कि जिसकी हम्म। वजह से मेरी तवज्जो इस बात की तरफ रही हम्म। कि हज़रत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से जो मोहब्बत है, वो वो उसको बढ़ाया जाए। तो माशाल्लाह। ये एक ख्वाब मेरा एक बाइस बनती रही। बहरहाल ज़िंदगी में बहुत सी ज़ाहिर है, बंदा फिर पढ़ाई की तरफ चला जाता है, दोस्तों में रहता है, बड़ी कमज़ोरियाँ बंदे में आती-जाती रहती हैं। लेकिन इस हम्म। ख्वाब की वजह से मैं समझ लीजिएगा कि बहुत से ऐसे बड़ी-बड़ी जैसे बुराइयाँ होती हैं, अल्लाह ताला मुझे बचाता रहा। हम्म। एक तो ये बात मैं समझता हूँ इसका जी ज़िक्र होना जी। ज़रूरी था, बिल्कुल। और दूसरी बात मेरी वालिदा साहिबा अभी भी हयात हैं, माशाल्लाह। वो अहमदी नहीं हैं, लेकिन हम 9 बहन-भाई थे, बाल एक हमारे अच्छा। भाई वफ़ात पा चुके हैं। तो वो एक मेरे बारे में वो अब तक वो ख्वाब बयान करती हैं। हालाँकि मेरा ये ख्वाब हम्म। बयान करने का बिल्कुल मकसद नहीं है कि मैं कोई चीज़ हूँ या मैं कोई बड़ा कोई जी कोई जी। अच्छा इंसान हूँ इस मामले में। लेकिन उसकी ख्वाब अभी भी वो सारे मेरे बहन-भाइयों के सामने ज़िक्र करती हैं कि जब हम्म। मैंने अभी पैदा होना था, हम्म। मेरी पैदाइश से पहले उनको ये ख्वाब आई थी। वो लंबी ख्वाब वो खुद बयान करती हैं कि उनकी ख्वाब में कुछ और भी शख्सियात थीं। उनमें से एक हज़रत फ़ातिमा ज़हरा रज़ी अल्लाह तआला अन्हा भी थीं। रज़ी अल्लाह ताला अन्हा। वो अच्छा भी उनकी माशा ख्वाब में आईं, और मैं पैदा हुआ और मुझे उठा के ले गईं। अच्छा। ठीक है? ये उनकी ख्वाब है जो मेरे बहन-भाइयों को अब तक सुनाती हैं वो। और हम्म। बहरहाल मैं उसके बावजूद भी बार-बार ये कहूँगा कि मैं यानी कि इंसान के हकूक़ुल्लाह और हकूक़ुल अदा इंसान करने की कोशिश करता है। मैं उसमें हम्म। कमज़ोर भी अपने आप को पाता हूँ। लेकिन हम्म। ये हकीकत है जो ख्वाब की शक्ल में हम्म। मैं समझता हूँ कि एक मेरी तरफ से है और एक मेरी हम्म। वालिदा की तरफ से बयान की जाती है। अच्छा, नहीं, ये अल्लाह ताला का ख़ास एहसान होता है, इसमें इंसान का कोई अपना ज़ाती कमाल नहीं होता, जी, लेकिन ये अल्लाह ताला की तरफ से पसंदीदगी का और एक ख़ास जो अ, उसकी रहमानियत है, वो उसको ज़ाहिर करती है कि अल्लाह ताला जिसको चाहे अपने लिए चुन लेता है। तो अल्लाह ताला ने आपको गोया शुरू से ही आपकी पैदाइश से पहले ही आपको इतना मुबारक बना दिया है, आपको चुन लिया कि ये बंदा सीधे रास्ते पर उसकी तरफ आ जाइए, माशाल्लाह। तो फिर ये बताइए कि वो अब इससे ये बात साबित हो गई अल्हम्दुलिल्लाह कि आपका बचपन से ही दीन की तरफ था रुझान, कोई ऐसी दुनियावी बात नहीं थी आपके अंदर। चाहे इंसान उतना बज़ाहिर वो मज़हबी ना लगता हो, लेकिन दिल के अंदर वो नूर जो अल्लाह ताला ने पहले से आपके दिल में डाल दिया, वो मौजूद था। तो उसके बाद फिर आपके साथ क्या हुआ कि जो आपने माहौल देखा, वो जी। आपको अच्छा लगता था या आपको उससे दिल में लगता था कि नहीं, ये बात ठीक नहीं है? जी। अ, अब ज़ाहिर है ये फिर एक 6-7 साल की उम्र में मस्जिद में जाना, कुरान पढ़ना और कुरान सीखना, बल्कि जो हमारे उलमाए किराम होते हैं, हर मस्जिद में कोई इमाम होता है। हुँ, ज़ाहिर है हुँ। बरेलवी मसाजिद में ही जाया करते थे। 2 हुँ, मसाजिद हुँ। थी हमारे देहात में, एक बड़ी थी जामिया मस्जिद कहते थे उसको, एक छोटी थी। तो अब ऐसा है कि वो तो थोड़ा अपना थोड़ा बहुत मस्जिद में चले जाया करते थे कुरान सीखने के लिए।
अब ऐसा है कि कुछ बातें ऐसी बचपन में आहिस्ता-आहिस्ता बैठ गई ज़हन के अंदर, उसमें एक बात ये शुरू में ही बैठती चली गई कि अल्लाह ताला का ये फरमान है कि आप वो बात क्यों कहते हो, जिस पर हुँ। तुम्हारा खुद अमल नहीं है। जी, बिल्कुल, ये बिल्कुल। ये बात मेरे ज़हन में रहती थी एक ऐसी कि बंदा जो हमारे उलमा इकराम हैं या जिनकी हम रिस्पेक्ट करते हैं, उनके हुँ, हुँ। कौल और फ़िल में तज़ाद नहीं होना चाहिए। हुँ, ये हुँ, बात बिल्कुल। ज़हन में घूमती रहती थी कि होना हुँ, चाहिए ऐसे। और दूसरी बात ये ज़हन में रहती थी कि जो कुरान मजीद की तालीम के मुताबिक ही थी कि अल्लाह ताला इंसान को वही देता है जिसकी वो कोशिश करता है। हाँ, बिल्कुल। क्योंकि हमारे अमूमन जो गद्दी-नशीन होते हैं, बाज़ मामले में वो ये कहते हैं हालाँकि कि जी ये काम आपको क्या करने की ज़रूरत है, हमारा अल्लाह ताला के साथ ताल्लुक है, हम हुँ, आपका ये हुँ। मामला ठीक करवा देंगे। जी, बिल्कुल, मैं बिल्कुल। यहाँ एक छोटा-सा वाक़या बयान करना चाहूँगा, छोटा-सा जी, जी, जी। कि मैं जब 10वीं क्लास में था, मैं हालाँकि बहुत कोई ब्रिलियंट स्टूडेंट नहीं था, लेकिन वो भी हुँ, अच्छा वाक़या हुआ कि मेरा पढ़ने की तरफ में शौक बढ़ गया बहुत ज़्यादा, वो मैट्रिक की बात है। तो उस वक़्त हम उस देहात में जिस बंदे को समझते थे कि ये बड़ा वली अल्लाह सिफ़्त नज़र आता है, अच्छा। उसके पास बैठा भी करते थे। हुँ, वो हुँ। इस तरह इल्लामा इक़बाल के शेर की बुनियाद के ऊपर वो एक उसका भी इज़हार होता था जैसा उसका कोई ताल्लुक है, कोई इश्क है किसी के साथ। हुँ, हुँ। तो हम उसे इस इश्किया बातों से कि शायद अल्लाह ताला के साथ इसका कोई या हज़रत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मोहब्बत है, तो इसमें होएगा कोई इस तरह। बहरहाल हुँ, बहरहाल ये लेकिन जब हम वो उसकी एक उसने एक अलहदा एक मस्जिद भी शुरू की हुई थी, वहाँ हम काम भी करते थे जाके। लेकिन वो मेरे जो बाकी दोस्त थे ना, हम इकट्ठे मैट्रिक के स्टूडेंट्स थे। हुँ, तो हुँ। वो हमेशा ये कहता था कि आप मेरा ये काम जो मैं बोल रहा हूँ, ये कर दो, जैसे मस्जिद का काम है या और हुँ, हुँ। दीनी काम जिसे हम समझते थे। तो हुँ, मैं दुआओं के साथ आपने पास होना है, आपको मैट्रिक में मेहनत करने की क्या ज़रूरत है? तो ये एक हुँ। रुझान पाया जाता था मेरे दोस्तों के दरमियान भी कि जी। हमें उसकी दुआओं ने पास करवाना है मैट्रिक का एग्ज़ाम, हमें ज़्यादा पढ़ने की हुँ। ज़रूरत नहीं है। हाँ, लेकिन हाँ। मेरे दिमाग में ये बात थी कि अल्लाह ताला की तरफ से थी कि इंसान को वही मिलता है जिसके लिए वो मेहनत करता है। तो मैं जी। उसके काम भी करता था, मैं एग्ज़ाम की तैयारी भी करता था। हुँ, तो हुँ। बहरहाल जब वो हमारा एग्ज़ाम हुआ मैट्रिक का, खुदा ताला का हुँ। ऐसा करना वो सब फ़ेल हो गए, जिनके हुँ, पीछे हुँ। पीर साहब की दुआएँ थी हुँ, और अल्लाह हुँ। ताला ने मुझे अच्छे नंबरों से पास कर दिया। माशाअल्लाह। तो हुँ, इस हुँ। वजह से भी मेरा कुछ जो है वो वो हुआ कि अल्लाह ताला से ही इंसान को इल्तिजा पूरी करनी हुँ, चाहिए। बहरहाल हुँ। ये मैं समझता हूँ कि ये एक बात थी जो थोड़ी बरेलवियत के जो अमूमन कायदे हमारे पाए जाते हैं हमारे बरेलवियों में, देहातों में तो बहुत ज़्यादा पाए जाते हैं जी। कि वो बाज़ दफ़ा 5 वक़्ता नमाज़ों में पढ़ने में भी गफ़लत हो जाती है कि जी हुँ, ये हमारे मुर्शिद हैं ना जो हमें हुँ। हमारे अगले जहान में हमें बख्शवा देंगे। हुँ, हुँ। तो मैं ज़ाहिर है हम स्टूडेंट थे, इस्लामिया किताबों में भी पढ़ा करते थे और ये भी हुँ। बात ज़हन में रहती थी कि जब हाँ, हज़रत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का फरमान है अपनी बेटी के लिए हुँ, कि हुँ। तुम मेरी बेटी हो, तो तुम ये ना समझना कि कोई मेरा मेरे साथ ताल्लुक़ तुम्हें तुम्हें हुँ। वहाँ तो ये बातें कुछ इस तरह थी जो हकीकत के बुनियाद थी। लेकिन हुँ, मैं हुँ। फिर थोड़ा अवॉइड तो करता था, लेकिन ज़ाहिर है एक माहौल होता था, सारे वो रिश्तेदार भी होते थे। हुँ, चले हुँ। जाते थे हम अपने गद्दी-नशीनों के पास, उनकी अच्छी बातें सुन लिया करते थे। हुँ, हुँ। लेकिन जहाँ समझते थे कि यहाँ शरह सदर नहीं है, वहाँ थोड़ा डिस्टेंस कर जाया करते थे। हुँ। तो ये बताइए कि माशाल्लाह ये तो बहुत ज़बरदस्त बात है जो आपने भी बयान की है कि मैट्रिक में उस वक़्त 15 साल उम्र होती है आमतौर पे 15-16 साल। जी, अगर बच्चा जी, कोई एक आध इम्तिहान में फ़ेल भी हो गया हो तो वो 16 साल, वरना जी, आम तौर पे 5 साल में दाखिल करते हैं और 15 साल में बंदा मैट्रिक कर लेता है। जी, तो उस वक़्त आपके ज़हन में अल्लाह ताला की तरफ से ये बात थी और खुदा ने आपको ये एक मार्फत बख्शी थी कि ठीक है, दुआ तो अपनी जगह पे है, लेकिन आपने मेहनत भी करनी है, आपने पढ़ना भी है। तो वो जी, दुआ का और जो मेहनत है, जो तदबीर और तकदीर का दुआ का जो ताल्लुक है, वो उस वक़्त आपके ज़हन में था अल्हम्दुलिल्लाह। और उससे आपको पता चल गया कि ये जो कह रहा है कि जी तुम सिर्फ़ मेरे काम करो और मैं दुआ करूँगा तुम पास हो जाओगे, तो बाकी सारे फ़ेल हो गए और आप अकेले पास हुए क्योंकि उन्होंने मेहनत नहीं की थी और आपने मेहनत भी की साथ।
جی تو یہ الحمدللہ سے پھر ایک بنیاد بن گئی آپ کے دل میں کہ یہ جو باتیں کرتے ہیں وہ وہی جو ابھی آپ نے کہا کہ لما تقولون ما لا تفعلون، کہ تم وہ کیوں کہتے ہو جو تم کرتے نہیں ہو. اور قرآن کی جو تعلیم ہے اس سے تو بالکل یہ الٹ بات ہے. جیسے آپ نے کہا کہ ان لیس للانسان الا ما سعی، کہ انسان کے لیے وہی جس کے لیے وہ کوشش کرتا ہے. اب جنگ بدر میں بھی دعائیں تو تھیں وہ جو بنیاد ہے، لیکن اس کے ساتھ بھی جنگ بھی کرنی پڑی اور خدا نے مدد کی اور یہ کہا کہ تم نکلو سارے کام کرنے کے لیے، دعائیں بھی تمہارے ساتھ ہیں، فرشتے بھی تمہارے ساتھ ہیں. لیکن وہ نکلنا پڑا اور جنگ بھی کرنی پڑی، ہر جگہ پہ کوشش کرنی پڑی، خالی دعاؤں سے تو کام نہیں ہوتا. تو یہ الحمدللہ آپ کے ذہن میں یہ بات تھی. تو یہ تو ایک بنیاد بن گئی ہے. اب بجائے اس کے کہ ہم اس طرح کے اور بھی بہت سے واقعات ہوں گے جو گریجولی آپ اس تمام ماحول سے، ان پیروں فقیروں کی گدی نشینوں کی باتوں سے متنفر ہوتے گئے اور آپ کو پتہ چلا کہ یہ بات درست نہیں ہے جو ہے. کہتے نا جی وہ دیگ میں سے ایک ہی دانہ جو ہے وہی کافی ہوتا ہے چکھنے کے لیے کہ دیگ صحیح پکی ہے کہ نہیں پکی. تو یہاں سے تو یہ بات ثابت ہو گئی. تو آپ یہ بتائیے کہ احمدیت جو ہے اس کا آپ کو سب سے پہلے کیسے علم ہوا، یہ آپ کے کان میں لفظ کیسے پڑا، کب پڑا؟ جی میں الحمدللہ اسی کوشچن کی طرف آتا ہوں. جی اور اس سے پہلے میں تھوڑا سا جو پچھلے کوشچن سے متعلقہ ہے وہ میں بتانا چاہوں گا جی کہ میرے والد صاحب کی طرف سے کوئی مجھے پریشر نہیں ہوتا تھا کہ آپ نے اس بریلوی یا ہمارے جو گدی نشین ہیں ان کو ہی سننا ہے، کسی اور کو نہیں سننا. اچھا اور جہاں میرے والد صاحب کی شاپ ہوتی تھی اس کے ساتھ ہی کم ڈسٹینس کے اوپر ماں باڑا ہوتا تھا، یعنی شیعہ جہاں ہوتا اچھا ہے. میں کبھی کبھی محرموں میں ان کو بھی سننے کے لیے چلا جایا کرتا تھا، تو مجھے منع نہیں اچھا کیا جاتا تھا. لیکن ہمارے ہی دیہات میں ایک مسجد دیوبندیوں کی بھی ہوتی تھی. کبھی گائے گائے اگر راستے میں ہو گیا تو وہاں بھی کبھی تھوڑا نماز کے لیے چلے جایا کرتے تھے. اچھا تو میرے ہی وہاں ہوتے ہوتے وہاں ایک اہل حدیث کی مسجد بھی وہاں بنی تھی ہمارے گاؤں میں. اچھا کیونکہ بچپن میں وہ تو نہیں تھی، لیکن آہستہ آہستہ پھر وہ کچھ اہل حدیث تھے، انہوں نے مسجد بنوائی اپنی. تو یوں پھر کبھی کبھی ان کے ساتھ یہ تھا کہ وہ ان کی کتابوں کی یہ بک ڈبو کی شاپ تھی، کتابیں خریدنا چاہتے تھے. تو یوں ایک سب کے ساتھ ہی تھوڑا بہت رہتا تھا تعلق. تو یوں کنسیپٹ تھا تھوڑا کہ اہل حدیث ایماندار وہاں کچھ میں سمجھتا تھا کتابیں دینے میں رہتے تھے. میں کبھی ان کی مسجد میں بھی نماز پڑھنے چلا جایا کرتا تھا. اچھا لیکن ظاہر ہے پورا خاندان جب ہمارا وہی بریلوی یعنی تعلق تھا، بے شک پریکٹیکلی اتنا نہیں تھے. تو پھر رجحان ایک تو اس لیے رہتا تھا کہ جب خاندان والے جس طرف جا رہے ہیں یا جب ہمارے کوئی گدی نشین آ رہے ہیں تو ان کے ساتھ زیادہ ان کے ساتھ پروگرام رہتے تھے، بیٹھنا کھانا. پھر دوسری بات یہ بھی ایک اوور آل یہ رہتی تھی کہ جی کچھ بھی ہو، کچھ بھی ڈیفرنسز ہوں، لیکن جو حضرت صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے ساتھ محبت کا جو ایک معاملہ ہے نا، اس میں بریلوی آگے پائے جاتے ہیں. جیسا کہ ان کا دعویٰ بھی ہمیشہ یہ ہوتا ہے کہ یہ اہل حدیث بھی گستاخ ہیں، یہ بھی دیوبندی گستاخ ہے. یہ ایک ہمارے پاکستان میں کہ نارملی یہ ایک کیونکہ جی میجارٹی میں ہے بریلوی، تو ایک کنسیپٹ یہ ہمارے اندر ڈال دیا جاتا ہے کہ کچھ بھی ہو یہ تو ہیں الٹیمیٹلی گستاخ. جی اور ہم جی جیتے ہوں لیکن کم از کم ہمارا وہ دعویٰ ہی ہے. بہرحال اس لیے آج سے پھر مجھے خواب بھی ظاہر ہے کہ آئی ہوئی تھی اس متعلق. تو اس کی بنیاد کے اوپر ایک جذباتی طور پہ تعلق بریلویوں سے ہی رہتا تھا. میں ابھی آپ کے کوشچن کی طرف آتا ہوں کہ میٹرک کے بعد جب میں پھر چلا گیا بڑے شہر میں چلا گیا اپنی تعلیم، تو وہاں بھی ہمارے دوست تھے، شیعہ بھی تھے ہمارے ساتھ اور بریلوی بھی تھے. تو یوں ہمارا ان کو زیادہ مذہبی تو باتیں رہتی نہیں ہیں، بہرحال ساری باتیں پڑھائی کے بارے میں ہی ہوتی ہیں. مذہب میں اتنا دلچسپ تو لوگوں کا تھا بھی نہیں. لیکن یہ ہے کہ ہمارا جو کالج تھا اس میں جو ہمارے کچھ ٹیچر بھی تھے ان کا تعلق طاہر القادری صاحب کے ساتھ تھا، یا ان کی ایک سمجھ لیں کہ وہ ممبر تھے کوئی منہاج القرآن کے. تو یوں طاہر القادری کو بھی سننے کا، مولانا طاہر القادری صاحب ہیں ان کو بھی سننے کا بچپن میں بھی تعلق رہا. ٹی وی پہ بھی آتے تھے، بڑے اچھے وہ بیان کرتے تھے. تو بعد میں یہ تھا کہ ان کو زیادہ سننے کی طرف بھی رجحان رہا. ایک تو بریلوی بھی تھے، کا انداز بیان بھی کوئی بڑا چھوٹا سا تھا. تو بڑا اگر اچھا. مسجد کے ساتھ رہا تو طاہر القادری صاحب سے تھوڑے امپریس رہے
کے تعلیم یافتہ بھی تھے۔ تو میں پھر یوں کہوں گا کہ میں پھر بی ایس سی تک پھر یوں ہی رہا تعلق۔ ایک دفعہ اتنا جذباتی تعلق تھا کہ میں اس شہر سے ان کا ایک پروگرام بہت بڑا ہونا تھا، آل پاکستان، ہمارے جو محترم تعلق قادری صاحب ہیں، ان کا لاہور میں پروگرام ہونا تھا، وہ رمضان المبارک میں ہونا تھا، 27ویں کو ہونا تھا، اچھا اور جو ماڈل ٹاؤن میں تھا، جو ان کی بہت بڑی جگہ جہاں اب ادارہ بن چکا ہے۔ تو ہم لمبا سفر طے کہ رمضان المبارک میں روزہ رکھ کے ہم گاڑی میں وہاں گئے، اچھا اور پھر یہی تھا پروگرام کہ 27ویں گزاریں گے، وہاں دعائیں ہوں گی، پھر صبح سحری افطاری ہوئے گی، جو بھی ہے سحری ہوئے گا، افطاری تو میں رستے میں آ گئی۔ تو میں تیسری چوتھی لائن میں بیٹھا تھا جہاں وہ طاہر القادری صاحب نے آ کے بیان کرنا تھا۔ اچھا تو وہاں جو مجھے سمجھنے کی جو چیز پسند نہ آئی، وہ تھوڑا پھر ان سے بھی ڈسٹینس ہوا کہ ان کا یہ انداز کہ بیان کرنا اور پھر ساتھ رو پڑنا بعض باتوں کے اوپر۔ تو مجھے وہاں کچھ احساس ہوا کہ ان کے رونے میں کوئی حقیقت نہیں نظر آ رہی، یہ لگتا ہے جیسے کوئی بندہ رونے کا ڈرامہ کر رہا ہو۔ تو مجھے وہ ڈرامائی انداز جو ہے نا، وہاں سے پھر جو ہے نا، وہ سمجھ لیجیے کہ میں نے اوائڈ کرنا شروع کر دیا کہ اس میں نہیں۔ لیکن تھا تو میں بریلوی، پھر اس سے ہٹے تو اس وقت میں پھر اس کو بی ایس سی کر گئی، پھر میں ایک اور بڑے شہر میں چلا گیا اپنی ایم ایس سی تعلیم کے لیے۔ تو وہاں میرے تعلق یہ سبز ٹوپیوں والوں کے ساتھ میرا رہا کہ وہ بھی بریلوی تھے۔ میں نے کہا یہ تو بڑے نظر آتے ہیں اور بڑے محترک نظر آتے ہیں۔ میں وہاں بھی ان کے کوئی لاہور میں جو تھے ان کے ایکٹیو جو رکان اور چلا جایا کرنا، اور یہ جو ورد ہوتا ہے، ورد کرنا جو ہوتا ہے بریلوی میں ہمارے، وہ بھرپور کرنا بچپن میں بھی کیا کرتے، لمبی بات ہو جاتی ہے برحال۔ تو مختصراً میں یوں کروں کہ میں اپنی ایم ایس سی کی تعلیم مکمل کی، اور میری اس دوران کوئی مطلب میری جاب، کوئی تھوڑا دیر میں وہاں اور رہا، کوئی کمپیوٹر کا کوئی کیا وہاں، میری جاب ہو گئی کسی اور ملک میں، پاکستان کے علاوہ کسی اور ملک میں ہو گئی۔ تو تب تک میرا یہی تھا کہ میرا تھوڑا سمجھ لیجیے گا کہ ان جو ہمارے یہ الیاس قادری صاحب ہیں، ان کی طرف تھا کہ ان کی کچھ کتابیں بھی لکھی ہوئی ہیں، ان کو پڑھ لینا، یا ماحول میں رہنے کا تھوڑا سا ایک رجحان تھا۔ لیکن جب میں دوسرے ملک میں گیا تو جانے سے پہلے میرے ذہن میں یہ تھا کہ الحمدللہ وہاں میں اکیلا ہوں گا، تو چلو وہاں نماز پڑھنے کی طرف توجہ رہے گی، قرآن کو چلو تھوڑا بات ترجمہ پڑھیں گے توجہ رہے گی۔ تو یہ میرے مقاصد میں تھا، تو میں دوسرے ملک میں چلا گیا، تو وہاں ہو گئی۔ تو میرے خیال میں اب کچھ تھوڑا آپ بولیے تو میں پھر اس کو، اگر میں ٹریک سے تھوڑا ہٹ گیا ہوں تو آپ بتائیے۔ یہ تھا میرا جب میں نے اپنا ملک چھوڑا، تو یہاں تک میرا ایک ذہن تھا۔ باقی رہی جب آپ نے بات پوچھی ہے جماعت احمدیہ کے بارے میں، تو ایسی خدا کی قدرت رہی کہ میری اس وقت عمر کو 30 سال ہو چکی ہوئی تھی۔ اچھا لیکن مجھے کوئی علم نہیں تھا جماعتی عقائد کے بارے میں۔ ہاں نہیں، لیکن اسے آپ کی علی صاحب ایک بات جو آپ نے مختصر طور پہ بیان کی ہے، اس میں یہ بات ثابت ہوئی ہو گئی ہے کہ آپ دینی لوگوں سے کٹے ہوئے نہیں تھے، بلکہ آپ کے اندر وہ شوق تھا، آپ سفر کر کے روزے کی حالت میں بھی جاتے ہیں، آپ ان کو دیکھتے ہیں، لیکن وہ آپ کو سیٹسفیکشن نہیں ملتی، وہ آپ کو حقیقت نظر نہیں آتی، ان کے رونے میں بھی آپ کو ڈرامہ لگتا ہے، اور اس کی وجہ ظاہر ہے کہ ان سے کوئی نفرت کو بغض تو نہیں ہے، کیونکہ آپ تو دین کی طرف جانا چاہتے تھے، لیکن وہ جو سچائی آپ کے دل میں ہے، وہ جو ایمان کا نور آپ کے دل میں ہے، وہ گویا ایک کسوٹی بن جاتا ہے کہ وہ آپ یہ دیکھتے ہیں کہ میں جا تو رہا ہوں اس کی طرف، میں باتیں سن رہا ہوں، اس کو میں دیکھ بھی رہا ہوں، لیکن وہ جو ایمان کی کسوٹی ہے، وہ جو نور ہے، وہ پرکھ کے بتا رہا ہے کہ نہیں، یہ بندہ ٹھیک نہیں ہے، تو پھر آپ اور جگہ پہ جاتے ہیں، آپ جو سبز پگڑی والے ہیں آپ ان کے پاس جاتے ہیں۔ تو یہ جو سفر ہے یہ بتا رہا ہے کہ آپ اگر شعوری طور کے اوپر آپ حق کی تلاش نہ بھی کر رہے ہوں، لیکن آپ کا دل جو ہے نا وہ آپ کو کھینچ کے لے کے جا رہا ہے حق کی طرف، اور وہ کہہ رہا ہے کہ اچھا یہاں بھی جا کے دیکھ لو، یہاں بھی جا کے دیکھ لو، اور آپ وہاں جاتے ہیں اور آپ سیٹسفائی نہیں ہوتے، تو یہ آپ غیر شعوری طور پر کر رہے ہیں، اگرچہ آپ کا شعور آپ کا ذہن نہ لے کے جا رہا ہو، لیکن آپ کا دل آپ کو لے کے جا رہا ہے وہاں پہ، جہاں تک کہ پھر آپ ملک سے باہر آ گئے۔ تو اس کے بعد پھر پاکستان میں غالباً آپ کو احمدیت سے کوئی ایسی شناسائی نہیں ہوئی،
اور آپ نے ان کی طرف ابھی نہیں دیکھا. اپنے گاؤں میں جیسے آپ نے کہا کہ وہاں پہ امام بارگاہ بھی ہے, وہاں پہ دیوبندیوں کی مسجد بھی ہے, وہاں پہ اہل حدیثوں کی مسجد بھی ہے, بریلوی تو آپ تھے ہی, تو آپ ہر جگہ پہ جاتے ہیں اس شوق سے کہ میں سنوں یہ کیا کہہ رہا ہے, یا اس کو دیکھوں یہ کیا کہہ رہا ہے, اس کو دیکھوں یہ کیا کر رہا ہے. تو یہ ایک ایسا میں سمجھوں گا کہ نادر ایک جذبہ ہے, بہت کم لوگوں میں پایا جاتا ہے کہ وہ یہ دیکھیں کہ میں اس کو بھی جا کے دیکھ لوں, اس کو بھی جا کے دیکھ لوں. کوئی اس طرح نہیں کہ یک طرفہ طور پہ کوئی بات میں اس کو سن لوں اور اس کو مان لوں. تو اپنے ناظرین کے لیے میں آپ کی باتوں کو تھوڑا سا اس طرح مختصر کر کے بھی بتا رہا ہوں تاکہ ان کو پتہ چلے کہ آپ کا سفر جو ہے وہ کہاں پہ جا رہا ہے. تو اب آپ آگے ہیں ملک سے باہر, جی تو پھر وہاں پہ کیا ہوا؟ جی جزاک اللہ. میں ملک سے باہر آنے سے پہلے تھوڑا سا اور پیچھے والا بیان کر دوں, اس کا جی بھی اسی بات سے تعلق ہو جائے گا کہ جی جب میں لاہور میں گیا تو میں جہاں رہتا تھا تو اتفاق تھا کہ بالکل قریب قریب ترین مساجد تھیں. ایک سب سے قریب تو تھی یہ اپنا دیوبندیوں کی, پھر اس کے بعد جو تھوڑے ڈسٹینس پہ تھی وہ بریلویوں کی تھی, اور ایک اہل حدیث کی مسجد تھی. روزہ افطار کرنے کے لیے کبھی کبھی چلا جایا کرتا. بہرحال ہاں یہاں بات جو ضروری بیان کرنے والی وہ یہ تھی, تعلق ظاہر ہے وہ اپنا سبز ٹوپیوں کے جو متن تھے ان کے ساتھ بھی تھا. تو جو اچھے ان کے ہوتے ہیں, جو مثلاً عہدے دار کہہ لیجئے, یا جو مطلب جن کے ہاتھوں نے کچھ انتظامی امور سونپے ہوتے ہیں, تو مجھے جو چیز تسلی نہیں دے سکی نا ان دوستوں کے ساتھ جو ان کے آرگنائزر تھے یا بڑے تھے, جن کی بات کو ویلیو دی جاتی تھی, کہ میں نے جب ان کے ساتھ کچھ ٹائم گزارا تو میں نے ایک بات سب میں کامن پائی, مطلب آنیسٹلی اسپیکنگ, کہ وہ دین کی خدمت کے کیا لیں کہ لبادے میں وہ کچھ نہ کچھ اپنے دنیاوی فائدے میں نے ان میں دیکھے. مطلب کہ ایک اچھا میرے دیوبندی تھے, بزرگ تھے حالانکہ کافی, اور میں ان سے بڑا پیار محبت کا تعلق میرا ان سے ہو گیا تھا. ان کے بعد میں بیٹھتا تھا, ان کی باتیں بھی سنتا تھا. تو بعد میں دیکھا کہ انہوں نے مطلب جب پڑھے لکھے بندوں سے یا آفیشل کے ساتھ تعلق اچھے مضبوط ہو جاتے ہیں تو پھر وہ کسی نہ کسی سلسلے میں اپنے رشتہ داروں کی جاب کے لیے وہ ریکویسٹ کرتے ہیں کہ آپ ان کی جاب کروا دیجئے یا ان کا یہ دنیاوی فائدہ کروا دیجئے. اسی طریقے سے ہمارے یہ سبز ٹوپیوں والے ایک بڑے بہت ان کے رسپیکٹ کی جاتی تھی, اور لوگ ان کو ولی اللہ بھی سمجھتے تھے اس لحاظ سے. انہوں نے بھی یوں ہی کہا کہ ایک ہی دوست کا بہت ہی قریبی تھا, وہ جب دوسرے ملک چلا گیا تو اپنی اس تعلق کی بیان پہ ان سے کچھ ایسی چیزیں منگوائیں کو جو بعد میں وہ بیچنا شروع کر دی. بہرحال وہاں بھی میرا دل چاہا کہ انہوں نے بھی اپنا دنیاوی فائدہ ہی لیا ہے اس معاملے میں. تو یہ کچھ چیزیں تھی جو مجھے اچھی نہیں لگتی تھی کہ یہ اپنا کچھ دنیاوی فائدہ بھی نکال رہے ہیں اس دین کے اپنا تھوڑے معاملات میں اسٹرانگ ہوتے ہوئے. یعنی یہ باتیں میں آپ کی بات کو اس طرح سمجھا ہوں کہ دنیا کا کام کرنا کوئی بری بات نہیں ہے, وہ لوگ کرتے ہیں, لیکن دین کو استعمال کر کے دنیا کے فائدے اٹھانا, یہ آپ کو لگتا ہے کہ یہ بات ٹھیک نہیں ہے. یہ مجھے سمجھ لیجیے گا کہ میں صحیح سمجھا آپ کی بات؟ جی بالکل صحیح سمجھے آپ. جی بہرحال پھر میں جیسا کہ اب پاکستان میں ہی رہتے ہوئے میرے ذہن میں تو یہی تھا, یہ احمدیوں کو تو قادیانی کہتے ہیں وہاں, کہ یہ قادیانیوں نے ایک نیا نبی بنا لیا ہوا ہے, اور جس کو بنایا ہوا ہے وہاں حضرت صلی اللہ علیہ وسلم کی شان میں گستاخی کی ہوئی ہے بہت زیادہ. پھر وہی روا میں کچھ جنت دوزخ بنائی ہوئی ہے, یعنی وہی جو ایک عام لوگوں کا ہے تو وہی میں نے سنائی ہوئی تھی. اور پھر یہی ذہن میں تھا کہ بھئی جس راستے پر جانا ہی نہیں ہے تو اسے ضرورت کیا ہے. جس شخص نے کوئی بھی دنیا میں کوئی شخص ہو, اگر اس نے حضرت صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی شان میں گستاخی کی ہے تو بھائی ہمیں ضرورت کیا ہے اس کو جان میں دیا پر. تو پھر اس وقت ٹوٹلی کوئی سمجھ لیجیے گا کہ جہاں تک تعلق ہے احمدیوں کا, نفرت نہیں تھی ان سے, لیکن ان کے ساتھ یہی تھا کہ بھائی جس راستے پہ جانا ہی نہیں ہے تو اس میں پوچھنے کا فائدہ کیا, جو راستہ ہی ٹیڑھا ہے تو کیوں پوچھے بندہ اس بارے میں, جب سٹارٹ ہی ان کا ٹیڑھا ہے کہ جیسا کہ یہ نیا نبی بنا دیا ہے. بہرحال یوں جب میں چھوڑا ہے ملک تو یہ میرے ایک ذہن میں تھا کہ یہ بات آپ کو پاکستان میں پتہ لگی تھی؟
नहीं मतलब सुनी सुनाई में थी ना, थोड़ी मैंने मतलब तहकीक सुनी की थी। सुनाई, मतलब आपके कान में पड़ गई थी ना बात के, जी ऐसे कादियानी है, वो रब्वा में जन्नत दोजख बनाई है, वो ये है वो है, इस तरह की बातें। हाँ जी, हाँ जी। अच्छा, ठीक है। बल्कि जो तलीमुल इस्लाम कॉलेज है, मेरा एमएससी फिजिक्स में वहाँ एडमिशन भी हो गया था, मैं गया था अप्लाई करने के लिए। लेकिन डर अच्छा। खौफ से मैं अंदर नहीं गया कि वहाँ तो जन्नत दोजख है, क्यों वहाँ जाना है। तो फिर वहीं वो फिर मैं ज़ाहिर है मेरा और जगह भी एडमिशन हो गए थे। मैंने फिर वहाँ अपनी स्टडी नहीं की, तो मैंने वो लाहौर में ही अपनी कंटिन्यू की। बहरहाल मुक़्सद यही है कि फिर मैं बाहर के मुल्क चला गया। ठीक है। तो जब फिर आप जी, पाकिस्तान से बाहर आ गए, तो फिर वहाँ पे आपका राब्ता हुआ जमात के लोगों से? जी मैं उधर ही आता हूँ कि खुदा ता वही मैंने शुरू में जैसा बयान किया है जी। कि इस अपना अल्लाह ताला की ज़ात ही है जो मुझ पे उसका फ़ज़ल रहा। इसमें हुँ, मेरा अमल दखल तो आप भी देख रहे होंगे, इतना ज़्यादा है ही नहीं है कि मैंने कोई कोशिश की हो या किस तरह मैंने किया हो। तो यहाँ हुँ, भी ऐसा हुआ कि मैंने पहली दफ़ा वहाँ ये इंटरनेट का अपना बनाया, हॉटमेल का अपना ईमेल एड्रेस बनाया, याहू का भी बनाया। हुँ, तो ऐसा इत्तेफ़ाक हुआ कि वो फ्री टाइम रात को होता था, अकेला जो होता था, तो हुँ, मैंने हुँ, कहा ये याहू एक पॉल्टा का भी बना लिया। हुँ, हुँ, और याहू में एक ग्रुप था, डिस्कशन चल रही थी वहाँ। हुँ, उन हुँ। दिनों में एक ये मेरे ख़्याल में उनका नाम है, ये गौहर शाही, रियाज़ अहमद गौहर जी, शाही। रियाज़ गौहर शाही, हाँ जी, हाँ जी। ये 2001 या 2002 में वो काफ़ी वो इस मीडिया के ऊपर उनकी चल रही थी। जी, पॉपुलर ये हो गए थे इमाम काफ़ी। मेहंदी हैं, इनकी शक्ल हुँ, मिलती है, वो सूरज चाँद में इनकी हुँ, नज़र आती है। हुँ, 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 तो मेरा भी शुरू में कि इमाम मेहंदी के बारे में मैं कुतुब पढ़ता था, औलिया कराम की एक इंतज़ार का एक थोड़ा था। हुँ, हुँ, तो उस डिस्कशन में मैं पहली दफ़ा ये मेरे बात मैंने सुनने में, डिस्कशन में ये अपना मैं ज़िक्र करना चाहूँगा, अल्लाह ताला उनको अपना मैं उनका एहसानमंद हूँ, अल्लाह ताला उन पे अपने फ़ज़ल करे। एक मीर लतीफ़ साहब का मैं ज़िक्र करना चाहूँगा। अच्छा। और एक मैं अल्हम्दुलिल्लाह आपकी भी उस वक़्त मैं डिस्कशन में लोगों के साथ रहती थी। तो हुँ। अनसर रज़ा के नाम से मैं शुरू से आपका भी नाम वहाँ सुनता था। आप इसी नाम से मैंने भी होते थे। पार्टॉक से ही शुरू किया था, जो ये इंटरनेट के ऊपर है ना, उस वक़्त सोशल मीडिया तो नहीं था इस तरह का, जी, लेकिन पार्टॉक था, तो मैं भी, मेरा ख़्याल है 2001 की ही बात है। उस वक़्त जी। से उसको मैंने इस्तेमाल करना शुरू किया था। तो वो अल्लाह ताला का ऐसा करना हुआ कि मैं उस ग्रुप में चला गया और वहाँ ग्रुप में पाकिस्तानी पॉलिटिक्स के ऊपर और कुछ दीन मज़हबी गुफ्तगू चल रही थी। जी। तो मैंने जब सिर्फ़ ख़ामोशी से ऑब्ज़र्व ये किया कि ये एक बंदा है, हुँ, मतलब हुँ। उस वक़्त ये मीर लतीफ़ साहब भी उसमें शामिल थे, कि ये बंदा कम से कम बात बड़ी ऑनेस्ट कर रहा है। हुँ, ये कोई हुँ। इधर-उधर की फ़ालतू बातें नहीं कर रहा, जो बात कर रहा है हुँ, बड़ी बैलेंस कर रहा है और जो इसकी बात होती है उसके पास इसका एविडेंस भी होता है। हुँ, हुँ। और दूसरे बंदों को अमूमन मैंने देखा कुछ को जब वो इसके मामलात में कहीं मामलात में लाजवाब हो जाते, तो वो गालियाँ हुँ। देते ना। जी, जी। तो उसमें कोई शिया है या कोई और है जो अपने आप को आता है, तो अमूमन उनकी ये थी। तो मैं कोई बहुत ज़्यादा अट्रैक्ट तो नहीं हुआ उनकी तरफ, लेकिन मैंने पहली दफ़ा जो बात मुझे अट्रैक्ट की कि जी जिन जो ये हज़रत मिर्ज़ा साहब हैं, इन्होंने इमाम मेहदी का दावा भी किया हुआ है। ये मुझे पहली दफ़ा पता चला इस पॉल टॉक के ऊपर। अच्छा। तो थोड़ा मुझे क्लिक किया, अच्छा हुँ, हुँ। मतलब इमाम मेहदी का दावा किया हुआ है। तो बहरहाल मैं वो सुनी गुफ्तगू, आपकी भी गुफ्तगू आती थी, आपके साथ भी ऐसा ही होता था। बाकी हुँ, लोग हुँ। जब लाजवाब होते थे तो गालियाँ या मेज़बानी हुँ। करके चले जाते थे। मैं फिर भी कोई बहुत ज़्यादा जमात की मुताले की तरफ मेरा अट्रैक्शन नहीं हुई। हुँ, हुँ। अब मैं यहाँ बाज़ दफ़ा सोचता हूँ कि ये बात करूँ या ना करूँ, करूँ या ना करूँ, लेकिन मैंने सोचा कि चलो कर ही देते हैं हुँ, हुँ। कि मेरी उम्र उस वक़्त 30 साल से ऊपर हो चुकी थी। अच्छा। मेरा ज़्यादा यही रुझान रहता था कि मैं जो भी मेहनत करूँ, पहले मैं अपने बहन-भाइयों की मेरी शादियाँ हो जाएँ, तो फिर मैं अपनी हुँ, शादी करूँगा। हुँ, हुँ। हालाँकि जब मैं पाकिस्तान में था, तो मेरी शादी की कोशिशें बहुत ज़्यादा हो चुकी थी, मेरे वालिदैन की तरफ से। अच्छा। और हमारे ख़ानदान में यूँ समझ लीजिएगा कि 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 मसलन मोस्टली वो लड़कियाँ जिनके लिए बाकी हमारे मेरे हम उम्र दोस्त ख़्वाहिश करते थे कि हमारी शादी होनी चाहिए, तो मेरे घर में मेरे वालिदैन से मेरे रिश्ते के लिए रिक्वेस्ट कर दी जाती थी।
لیکن میرے ذہن میں اس وقت تھا ہی نہیں کہ میں نے شادی کرنی ہے. میرے ذہن میں یہ تھا کہ میرے بہن بھائی پہلے اسٹینڈ ہو جائیں یا ان کی شادیاں ہو جائیں. تو میرا شادی کی طرف رجحان کبھی نہیں رہا. اچھا. لیکن میری 30 سال عمر ہو گئی تو بعض یہ بھی وہ ذہن میں لوگوں میں بات آتی, بلکہ میرے رشتہ داروں میں یہ بات آتی تھی, بڑے کلوز میرے بہنوئی کے بعد میں بھی آتی تھی, شک و شبہ آتے تھے کہ اس کا پتہ تو کراؤ کہیں یہ شادی کرنے کے قابل ہے بھی کہ نہیں, ہمیشہ انکار کر دیتا ہے, ہمیشہ انکار کر دیتا ہے, ایسی کیا وجہ ہے, نقص ہوئے گا اس کو کوئی. بہرحال تو میرا اپنا ذہن تھا. تو میں یہاں یہ بات یہ کرنا چاہتا ہوں کہ ذہن میں تو رہتا تھا کہ کوئی ہم سفر ہونی چاہیے جو دین کا, جس کا دین کی طرف ہو. تو میں نے وہ 2001 کی بات کر رہا ہوں, یاہو کے اوپر میں نے ایک بہت ہی آنےسٹ بات کرتے ہوئے ایک لڑکی کو بھی سنا. اچھا. لڑکیوں کی بات میں ظاہر ہے جب انسان اس عمر میں ہو تو بعض دفعہ وہ ان کی آواز بندے کو اٹریکشن بھی رہ جاتی ہے, اور بندے کے ظاہر آپ بھی ہوتا ہے کہ ہم سفر اچھا ہو, اس طرح کی بات ہوتی ہے. میں بات سوچ رہا تھا کہ یہ بات کروں یا نہ کروں, یا میں سمجھا تو بات تو کر دینی چاہیے. جی جب آنےسٹ بات کرنی ہے ساری بات کر دینی چاہیے. جی. تو بہرحال وہ اس جو لڑکی تھی اس کی بات سن کے مجھے مزید جماعت کو پڑھنے کی طرف جو ہے نا ٹرن ہو گیا. لیکن میں بڑی کشمکش میں یہ رہا کہ یار کہیں ایسا نہ ہو کہ لڑکی کی اٹریکشن دیکھ کے میں ایک طرف جا رہا ہوں. یہ وہی بات وہی میرے ذہن میں رہتی تھی جو مثلا مجھے خواب آئی ہوئی تھی حضرت صلی اللہ علیہ وسلم. تو مجھے اس بات سے پھر اوائڈ ہو جاتا تھا کہ جیسے کہ کسی لڑکی کی طرف رجحان ہو جانا مطلب ہے کہ پھر وہ کیا کہتے ہیں کہ عشق ہوتا ہے, وہ جو اللہ تعالیٰ کی ذات کا ایک عشق ہوتا ہے, ایک انسانوں کا طرف عشق ہوتا ہے جسے فانی کہتے ہیں. تو میں بڑا کنفیوز رہا اس وقت کہ میں احمدیوں کو پڑھوں یا نہ پڑھوں, پتہ نہیں میں گمراہ ہو جاؤں گا. یہ الٹیمیٹلی میں نے ویب سائٹ کھولی تو تھوڑا بہت میرے ذہن میں چلو کچھ قرآن کی تعلیمات کے مطابق ہی پڑھتے ہیں, ان کا قرآن ہی دیکھتے ہیں کون سا قرآن ہے ان کا. سنا کہ ان کا قرآن بھی انہوں نے چینج کر دیا ہوا. جب میں نے ویب سائٹ کھولی تو مجھے جو پہلی ویب سائٹ ملی وہ یہ لاہوری گروپ کی ویب سائٹ کھلی. اچھا. وہ AIIS کو نام ہے اس کا. تو میں نے قرآن جو وہاں مولوی محمد علی صاحب کا قرآن مجھے بات ترجمہ پڑھنے کا کچھ اتفاق ہوا, وہ میں نے ڈاؤن لوڈ. تو مجھے بہرحال یہ تو بات کلیئر ہو گئی کہ قرآن تو ان کا بھی سیم ہے. تو یہ ایک پہلی بات تھی جو مجھے پھر تھوڑا احمدیوں کے پڑھنے کی طرف رجحان ہوا, احمدیوں کی طرف. پھر دوسری بات جو مجھے اندر ہی اندر کھائی جا رہی تھی کہ یار اگر امام مہدی ہیں, جیسے کہ یہ گور شاہی نے بھی دعویٰ تو نہیں کیا تھا اس نے, بہرحال اس کی طرف لوگوں کا رجحان چل رہا ہے. اور ابھی یہ مثلا حضرت مرزا صاحب کا بھی امام مہدی کا دعویٰ, جہاں یہ باتیں میں نے سنی ہیں, تو میں حضرت صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی حدیث ہے کہ اگر میرا مہدی سچا ہوا, اگر میرا اسلام اس کو نہ آپ نے پہنچایا تو حضرت صلی اللہ علیہ وسلم کے فرمان کی مخالفت ہو جائے گی. پیچھے وہی تھی کہ حضرت صلی اللہ علیہ وسلم کی ظاہر وہ میں سوتے ہوئے پہلے درود شریف میرا پڑھنے کی سونے سے پہلے روٹین تھی. تو میں یہاں کہنا چاہوں گا اس کے باوجود بھی میں بہت کوئی 5 وقتہ نماز پڑھنے والا نہیں تھا. میں اس وقت بھی سمجھ لیجیے گا کہ ایک سو اینڈ سو ہی تھا اس باتوں میں. لیکن وہ جو خواب تھی اس کی بنیاد کے اوپر حضرت صلی اللہ علیہ وسلم کے فرمان کی طرف توجہ خاص رہتی تھی. مجھے ہر وقت کھائی جاتی تھی اگر یہ امام مہدی ہیں جو یہ گور شاہی صاحب بھی ہیں, اور وہ میں نے ابھی بھی سنا ہے, تو میں تھوڑا تو دیکھوں تو صحیح کہ یہ کیا معاملے کیا ہے. پھر میرا کچھ رجحان ہوا کہ چلو میں احمدیوں کو بھی کچھ کتابیں دیکھ لوں, میرا صاحب کا بھی دیکھ لوں انہوں نے کیا کہا ہے. تو وہ دعائیں کر کے کشمکش میں رہ کے کشمکش میں رہ کے پھر وہ یہ بھی بات کہ وہ میں جو احمدی لڑکی ہے وہ بڑی اس نے آنےسٹ بات کی ہے, بڑی بیلنس بات کی ہے, اور اس کی بات میں مجھے وہ بناوٹ بھی نظر نہیں آئی, کیونکہ عموماً میرا یہ پرسیپشن تھا کہ عورتوں کی باتوں میں کوئی بناوٹ بھی ہوتی ہے بعض دفعہ. میرا معاملہ نہیں رہتا زیادہ, کیونکہ میرا زیادہ تر پوری زندگی میں زیادہ جو میرے گزری ہے زیادہ میرے دوست ہی رہے ہیں, عورتوں کے ساتھ تو اتنا کبھی رہا بھی نہیں, توجہ بھی نہیں رہی. لیکن یہ تھا کہ وہ بناوٹ ہوتی ہے. تو ان کی بات میں نے دیکھا کہ اس کی بات میں بناوٹ کم نظر آئی ہے, کچھ درست بات.
तो फिर भी मैं वो उनकी बात का सुनना मेरे लिए कश्मकश का बायस ही बना कि कहीं मैं ये ना समझूं कि मेरी औरत की बात की तरफ तवज्जो हुई है तो मैं अपने किसी की तरफ मैं उनके साथ तो मेरा कुछ रहा बात कुछ थोड़ा सा, फिर मैंने उसको कट कर दिया या हो गया कट अब, ठीक है। तो मैं इधर ही मेरी तवज्जो हुई किताबें में पढ़ लेता हूँ। पर मैं इस पॉइंट पे अब आता हूँ जो असल में जो टर्निंग पॉइंट था। तो सफर बहरहाल जो हमारा टाइम कितना हो गया गुफ्तगू करते हुए? हमारा जी 45 मिनट हो गए हैं। तो आप आप देख देख लें लीजिए। कि 15 मिनट में और अब थोड़ा सा मुख्तसर बयान कर दें। जी ठीक है, मैं वही ना क्योंकि आपसे जब मेरी बात हो रही थी पहले, तो आपने एक बात की थी जो मुझे बहुत ही ज़्यादा क्लिक मैं की है। उधर ही आ रहा हूँ। हाँ, और वो थी कि आपने सैयदना हज़रत अक़दस मसीह मौद अलैहिस्सलाम की किताबें पढ़ी हैं, तो आप बहुत मुतासिर हुए। ये जी बहुत मैं ज़्यादा बिल्कुल यूनिक तो नहीं है, लेकिन जिस शिद्दत के साथ आपने बयान किया था, वो मुझे बहुत ही उसने मुतासिर किया। तो मैं चाह रहा था कि आप उसके मुताल्लिक भी कुछ बयान फरमा दें यहाँ पे। जी जज़ाकल्लाह। मैं कि सबसे पहले कि मैं अपने अल्फाज में बयान करूँ, मैं ये एक शेर पढ़ना चाहूँगा, एक तो हज़रत मसीह मौद अलैहिस्सलाम का कि बादस खुदा बेइश्क़े मोहम्मद मुखम्मरम गर कुफ़री बवद बखुदा सख्त बखुदा काफ़िर। सख्त काफ़िर। बिल्कुल, बिल्कुल। फिर इसी तरीके से हुँ, जानो दिलम फ़दाए जमाले मोहम्मद अस्त, हुँ। खाकम नसारे कूचाए आले मोहम्मद अस्त। जी, बिल्कुल। और जो नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से जो इश्क है, वो तो गोया आपकी घुट्टी में पड़ा हुआ था। वो जी, मैं बरेलवी होने की वजह से शुरू से ही आपके दिल के अंदर तो ये जज़्बा शुरू से ही मौजूद था। जी, मैं तो फिर इसी तरीके से एक शेर है, जो जो मुझे जो उस वक़्त मुझे समझ लें कि मेरे लिए बड़ा वो एक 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 हुआ कि मैं शेर को पढ़ देता हूँ। इस नूर पर फ़िदा हूँ, जी, उसका ही मैं हुआ हूँ। जी, बिल्कुल। वो है, मैं चीज़ क्या हूँ, बस वो फ़ैसला ही है। जी, वो है मैं चीज़ क्या हूँ, बस जी, फ़ैसला बिल्कुल, यही है। बिल्कुल। फिर मैंने एक तहरीर पढ़ी थी, मैं लिटरली ये बयान करना चाहूँगा कि ज़ाहिर है जब मैंने हज़रत मसीह मौद अलैहिस्सलाम की किताब को पढ़ना शुरू किया, हुँ। तो मैं एक तहरीर पढ़ देता हूँ, अगर आपकी इजाज़त हो। जी, जी, ज़रूर। कि मुखालफिन ने हमारे रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के सल्लल्लाहु अलैहि खिलाफ वसल्लम। बेशुमार बहतान गढ़े हैं हुँ, और आपने इस दज्जल के ज़रिए एक खल्क़ कसीर का गुमराह करके रख दिया है, खल्क़ कसीर को गुमराह करके रख दिया है। हुँ, मेरे दिल को किसी चीज़ ने कभी इतना दुःख नहीं पहुँचाया, जितना हुँ, कि लोगों के इस हँसी ठट्ठा ने पहुँचाया है, जो वो हुँ, हमारे रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की शान में हुँ, करते हैं। हुँ, इनके दिल इनके दिल आज़ार तान व तशनी ने जो वो हज़रत खैरुल बशर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़ात सल्लल्लाहु अलैहि कमाल वसल्लम। सिफ़ात के खिलाफ करते हैं, मेरे दिल को सख़त ज़ख्मी कर रखा है। हुँ, हुँ, खुदा की कसम, अगर मेरी सारी औलाद हुँ, और हुँ, औलाद की औलाद और हुँ, हुँ, मेरे सारे दोस्त और मेरे सारे मुआवन व मददगार हुँ, मेरी हुँ, आँखों के सामने कत्ल कर दिए जाएँ हुँ, हुँ, और खुद मेरे हाथ और पाँव काट दिए जाएँ हुँ, और हुँ, मेरी आँख की पुतली निकाल निकाल फेंकी जाए हुँ, और हुँ, मैं अपनी तमाम मुरादों से महरूम कर दिया जाऊँ हुँ, और हुँ, अपनी तमाम खुशियों और हुँ, तमाम हुँ, आसाइशों को खो बैठूँ। तो हुँ, इन सारी बातों के मुकाबल पर भी मेरे लिए ये सदमा ज़्यादा भारी है हुँ, हुँ, कि रसूल करीम सल्लल्लाहु अलैहि सल्लल्लाहु वसल्लम अलैहि पर ऐसे वसल्लम। नापाक हमले किए जाएँ। हुँ, बस हुँ, है मेरे आसमानी आका, हुँ, तू हुँ, हम पर माशाअल्लाह। तू हम पर अपनी रहमत और नुसरत की नज़र फरमा और हुँ, हमें इस इब्तलाए अज़ीम से निजात बख्श। हुँ, ये आना कमालत से है। बहरहाल हुँ, मैं यहाँ यही ज़िक्र करना चाहूँगा, ये तो मैंने पढ़ा है। हुँ, तो मैंने जब कुतुब पढ़ना शुरू की हज़रत मसीह मौद अलैहिस्सलाम की, तो थोड़ी ही कुतुब पढ़ने के बाद मैं तो ये था कि अपना लिटरली स्पीकिंग अंसर रज़ा साहब, अल्लाह ताला के सामने सारी बातें की जा रही हैं। अगर हम किसी बात में मैं झूठ बोलूँ, तो अल्लाह ताला का क्या कहते हैं अज़ाब नाज़िल हो उस मामले में कि कहीं झूठ बोला गया है। हुँ,
तो मैं पढ़ता जाता था, तो ये ऐसे मैंने हालाँकि कुतुब का मुतालिया पहले भी करता था, लेकिन हुँ, जो जो हज़रत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के इश्क में हुँ, मख़मूर ये तहरीरात थीं, इन्होंने हुँ, तो मैं छुप-छुप के पढ़ता था ज़ाहिर है, वहाँ तो मेरे हुँ, दोस्त मैंने कुछ यही नेट के ऊपर, तो हुँ, लिटरली यही था कि पढ़ते जाना और इंसान की आँसू का निकलते जाना कि ये ये ऐसा ऐसा खुदा ताला हज़रत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के इश्क रखने वाला एक इंसान कि हुँ, मैंने नहीं अपनी ज़िंदगी में कभी कोई ऐसी तहरीरें पढ़ी। तो हुँ, मुझे फिर यही था कि चाणक्य मैंने बुक्स मेरा जब मुतालिया हुआ, हुँ, तो मैं जब बाहर निकलता था, कभी बाहर कुछ चीज़ लेने के लिए, तो मुझे ये चीज़ खौफ़ खाए चली जाती थी, क्योंकि ये मेरी मुझे शरह सदर हो गई कि ये हुँ, इंसान ये सच्चे हैं। हुँ, और अल्हम्दुलिल्लाह। इमाम मेहदी यही सच्चा इमाम मेहदी है। वो हुँ, उसके हुँ, पीछे हज़रत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की मोहब्बत ही थी। मेरे वो ये वफ़ात मसीह के मामला तो मैं उस वक़्त नहीं गया, तहरीर में नहीं गया था। लेकिन अगर जो हुँ, मुझे चीज़ जिसने सारे पर्दे खोल दिए, हुँ, क्योंकि हुँ, मुझे मेरे ज़हन में पहले भी ये चीज़ थी कि हज़रत सल्लल्लाहु हुँ, अलैहि वसल्लम के लिए जो एक ख़्वाब आई हुई थी, तो उस वक़्त हुँ, मुझे एक तलाश थी और बेबी हुँ, हम होते हुए दावा भी करते हैं इस बात का। हुँ, हुँ, तो वहाँ हज़रत मसीह मौऊद अलैहि सलाम की कुतुब में जो मैंने इश्क देखा, तो मैंने हुँ, कहा हुँ, कि ये इश्क जो है, ये यही हुँ, सच्चा इश्क है। बहरहाल तो हज़रत खंसी राबे रहमतुल्लाह तआला को मैंने ख़त लिख दिया फ़ौरन कि हुँ, मेरे हुँ, ज़हन में यही बात रहती थी कि यही सच्चे इमाम मेहदी हैं। तो मैंने अगर हुँ, पैगाम ना भेजा तो मैं अभी बाहर जा रहा हूँ, कहीं एक्सीडेंट हो सकता है, मैं मर सकता हूँ। तो मैं अगर हुँ, सलाम पहले ही मर गया, तो मैं क्या जवाब हुँ, दूँ? हुँ, तो हुँ, मैंने यही खत लिख दिया कि मैंने तो ये अपने तरफ से खत लिख दिया है, अगर आपकी तरफ से कोई जवाब हुआ, तो ज़िम्मेदार आप हुँ, होंगे। बहरहाल इंसान को नहीं पता होता, खलिया वक़्त हुँ, की होनी चाहिए, मैं इस तरह ही खत लिख दिया। बहरहाल हुँ, फिर रास्ता वहाँ से करवा दिया जमात के साथ, तो मैं मुखसरन से बात करते हुए, वहाँ से फिर मुझे उन्होंने कहा कि मुझे कभी वो किताब देना शुरू कर दी, छोटी-छोटी किताबें, जैसे हुँ, अपना ये इस्लामी उसूल की फ़िलॉसफ़ी दे दी, फिर वो और किताबें देना शुरू कर दी। मैं हाँ, वो किताब फटाफट ख़त्म कर लेता था। उन्होंने कहा कि हुँ, हम हर रोज़ तो नहीं आपके पास आ सकते, आप लिहाज़ा उन्होंने मुझे सीडी दे दी ना, मुझे पीडीएफ की सही, सीडी सारी दे दी, रूहानी हुँ, ख़ज़ाइन का सही, पूरा दे दिया वो मुझे ना। तो बहरहाल वो मंज़ूरी भी फटाफट ही आ गई जब मैंने और ख़त लिखा, मैंने कहा कि मैं ज़िम्मेदार नहीं हूँ, हुँ, मैंने तो सलाम पहुँचा दिया हज़रत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का हुँ, आपकी हुँ, तरफ। हुँ, तो वो माशाअल्लाह। बैत का मामला तो बाहर एक अलहदा है। तो हुँ, लिटरली के समझ लीजिएगा कि विदिन 2 इयर्स प्लस हुँ, एंड माइनस वो जो मुझे हुँ, मिली ना सीडीज़, हुँ, मैंने ऑलमोस्ट तमाम कुतुब जो हैं हुँ, कि मैंने मुतालिया कर ली। मेरी जॉब भी होती थी, डबल जॉब होती थी, यानी हुँ, कि सुबह भी जाना, फिर एक और जगह जाना, फिर कि मैं किताब फिर छुप-छुप के वो अपना कंप्यूटर लिया हुआ था ताकि कोई डिस्टर्ब ना हो, कमरे में और भी शेयर रहते थे लड़के। हुँ, तो मैं हुँ, बहुत कमज़ोर हो गया, मसलन 2-3 घंटे सोना और लोग समझते थे कि जैसे मैंने कोई नशा शुरू कर लिया हुआ है। लेकिन मैंने हुँ, किताबें ख़त्म कर ली, अल्लाह ताला ने हुँ, मुझे तौफ़ीक दी, वो हुँ। मैंने मुताबिक कर लिया। ऐसा वो था कि वो अल्लाह ताला ने शौक ये पैदा वही किया। बात होगी ना जो हुजूर ने फरमाई है कि बाद खुदा बिश्क मोहम्मद ज़मुख़ मरम। जी, तो आपको नशा था लेकिन आपको हज़रत मसीह मौद अलैहिस्सलाम की किताबों का नशा था जिसमें इश्क मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जो है वो छलक-छलक के बाहर आ रहा है। जी, सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम बिल्कुल। तो अ, बहरहाल बातें तो ज़ाहिर है बहुत होती हैं करने वाली, लेकिन यकीनन डेफ़िनेटली वो जब शरह सदर ज़ाहिर हो गई किताबें, बैतुल राबे की तरफ से पहले ही उन्होंने कर ली, लेकिन मेरा तो सिलसिला ये था कि सारी कुतुब जो पढ़ ली, तो कहीं नहीं देखा, कहीं कुतुब में ये मैंने जब देखा कि ना कोई ऐसी मुझे चीज़ आई नज़र आई कि जहाँ कोई गुस्ताखी की हो हज़रत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की शान में, हुँ, और ना हुँ, कोई मुझे ऐसी चीज़ें नज़र आई जहाँ मेरा वो छोटा-सा ज़ाहिर है इंसान का इल्म होता है थोड़ा-सा कि कुरान हुँ, के खिलाफ कोई ऐसी बात है। बहरहाल उसके डेफ़िनेटली बहरहाल आपके पास टाइम भी ज़ाहिर है वो 15 मिनट थे, तो मैं समझता हूँ कि यूँ अल्लाह ताला की ज़ात ने मुझे फ़ज़ल किया, ख़ास फ़ज़ल किया कि मैं माशाअल्लाह अली साहब आपके साथ गुफ्तगू बहुत ही माशाअल्लाह ईमान अफ़रोज़ और रूहानी है।
اور میں بھی خود تھوڑا سا نا بڑا رقیق القلب کہتے ہیں اس کو کہ مجھے بڑی جلدی تو میں نے کافی اپنے آپ پہ کنٹرول کیا کہ میں میرے سے آپ نے بھی اپنے آپ کے اوپر کنٹرول کر کے تو وہ ساری باتیں میں نے لگا تھا یہ بات، لیکن پھر وہ الحمدللہ اب یہ اچھا موقع ہے یہ بات کرنے کا ہمارے جو بریلوی بھائی ہیں ان کے لیے اور دوسرے بھی، کیونکہ آپ نے بالکل صحیح کہا کہ جو بریلوی ہیں وہ زیادہ یہ دعویٰ کرتے ہیں کہ مسلمان فرقوں میں سب سے زیادہ محبت جو نبی اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے ہے وہ ان کو ہے، لیکن وہ یہ بات بھول جاتے ہیں کہ جو اللہ تعالیٰ نے فرمایا ہے کہ قل ان کنتم تحبون اللہ فاتبعونی، کہ اگر تم یہ کہتے ہو کہ تمہیں اللہ سے محبت ہے یا تم اللہ سے محبت کرتے ہو تو پھر تم میری اتباع کرو۔ تو محبت کا اولین تقاضا اتباع ہے، یعنی کہ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی پیروی کرنا، آپ کی اطاعت کرنا، جو آپ نے کہا ہے وہ کرنا۔ لیکن اگر آپ یہ کہیں کہ محبت ہے لیکن وہ کام نہ کریں جو اللہ نے اور اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے بتائے ہیں وہ نہ کریں، تو پھر وہ محبت کا جو دعویٰ ہے وہ بالکل جھوٹا تو نہیں میں کہتا، لیکن وہ کھوکھلا ہوگا، اس کے اندر وہ دعویٰ ہوگا لیکن دلیل کوئی نہیں ہے اس کی، کہ آپ کے اعمال سے وہ بات جھلکتی نہیں ہے کہ واقعی آپ کو محبت ہے۔ محبت کرنے والا تو اپنے جس سے وہ محبت کرتا ہے اس سے اس کی ایک ایک ادا کے اوپر اپنی جان نثار کرتا ہے، اور وہی کہتا ہے کہ جو آپ کہیں میں وہی کرنے کو تیار ہوں۔ لیکن اگر آپ وہ نہ کریں تو پھر اس کا مطلب یہ ہے کہ آپ اوپر سے دعویٰ کر رہے ہیں، آپ کے دل میں وہ محبت نہیں ہے۔ تو یہ بات آپ نے جو بیان کی ہے الحمدللہ وہ بہت زبردست ہے، اور میں اپنے بریلوی بھائیوں کو بھی یہ کہوں گا کہ اس کو سنیں اور غور کریں اور دیکھیں کہ کیسے ایک شخص کی احمدیت میں آنے کی جو وجہ ہے وہ عشق محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم ہے جو ان کے دل میں تھا، اور انہوں نے اس کو اپنی پوری شان کے ساتھ حضرت مسیح موعود علیہ السلام کی کتب میں دیکھا، اور جب انہوں نے دیکھا تو انہوں نے کہا کہ یہ تو اتنا بھرپور ایک اظہار ہے عشق کا، اتنی بھرپور بات ہے اور اتنا بھرپور اس کی دلیل ہے کہ یہ شخص ہے جو امام مہدی ہے۔ اور اس لیے کہ اور آپ کو اس بات کا علم ہی ہوگا کہ حضرت مسیح موعود علیہ السلام نے فرمایا ہے کہ شروع میں کہ انہوں نے خواب دیکھا کہ کچھ فرشتے جو ہیں وہ فرمایا کہ وہ ڈھونڈ رہے ہیں کسی کو، اور پھر وہ ایک شخص جو ہے وہ میرے پاس آتا ہے اور وہ یہ کہتا ہے کہ حاضر رجل یحب رسول اللہ، کہ یہ ہے وہ مرد جو اللہ کے رسول سے محبت کرتا ہے۔ تو گویا حضور کو جو مقام ملا ہے وہ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی محبت کی وجہ سے ملا ہے۔ آپ کو اتنا عشق تھا، اور آپ نے فرمایا بھی ہے، آپ نے پڑھا ہوگا کہ مجھے یہ مقام ہرگز نہ حاصل ہوتا اگر میں حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا کامل متبع نہ ہوتا، آپ سے مجھے اتنا عشق نہ ہوتا۔ تو یہ الحمدللہ آپ کے ساتھ بھی ایسا واقعہ ہوا اور آپ نے دیکھا، اور آپ اس بات کے گواہ ہیں، آپ یہ شہادت دے رہے ہیں کہ حضرت مسیح موعود علیہ السلام کو جتنا عشق نبی اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے اتنا کسی کو بھی نہیں ہے۔ یہ بات ہمارے لیے بڑی ایک اطمینان قلب کا باعث بنتی ہے۔ میرا دل چاہتا ہے میں ایک اور گھنٹہ آپ سے بات کروں، اور ہو سکتا ہے کہ ہم دوبارہ ایک ایسا پروگرام کریں جس میں میں آپ سے یہ پوچھوں کہ اگر آپ بتانا چاہیں کہ احمدیت قبول کرنے کے بعد پھر آپ کا سفر کیسا رہا، آپ کو کن خطرات کا سامنا کرنا پڑا، کچھ مشکلات تھیں ایسی جو آپ نے پھر عبور کی، اور اللہ تعالیٰ نے آپ کو ثبات قدم بخشا، اور پھر آپ کی جو ذاتی زندگی ہے اس میں پھر اور کیا معاملات ہوئے۔ تو وہ ان شاء اللہ تعالیٰ آپ کی اجازت ہے پھر ہم ایک دفعہ ایک اور پروگرام کریں گے، اور مجھے امید ہے کہ ہمارے جو ناظرین ہیں ان کو یہ ہمارا پروگرام بہت پسند آئے گا، اور وہ خود ہم سے تقاضا کریں گے کہ جی نہیں علی صاحب کو دوبارہ لے کر آئیں۔ تو ان شاء اللہ تعالیٰ پھر آپ سے رابطہ ہوگا۔ بہت بہت شکریہ آپ کا، جزاکم اللہ تعالیٰ حسن جزا، آپ نے میری درخواست قبول کی اور ہمارے ساتھ یہاں پہ آئے، اور جیسے میں پہلے بھی ایک دو دفعہ کہا ہے، آپ نے سیدنا حضرت اقدس مسیح موعود علیہ السلام کی صداقت کی گواہی دی ہے۔ آپ شاہد ہیں کہ جیسے ہم سب ہیں، لیکن آپ باہر سے آئے ہیں اور آپ نے اس بات کی گواہی دی، آپ اتنے بڑے شاہد ہیں کہ حضرت مسیح موعود علیہ السلام کتنے بڑے عاشق رسول ہیں، آپ کو نبی اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے کتنا عشق ہے، اور وہ آپ کے لیے
یہ احمدیت میں آنے کا سبب بنا. تو جزاکم اللہ تعالیٰ سے جزا. تو آپ کی اجازت ہے پھر انشاءاللہ تعالیٰ میں آپ سے دوبارہ رابطہ کر سکتا ہوں. جی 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 جزاکم اللہ, تھینک یو ویری مچ. تو جی اس کے ساتھ ہی میں اپنے جو ہمارے ناظرین ہیں, ہمارے احباب ہیں, دوست ہیں, ان سے اجازت چاہوں گا. آپ ہمارے اس چینل کو دیکھ رہے ہیں, اس کو سبسکرائب بھی کریں, لائک بھی کریں, اور اس کو زیادہ سے زیادہ شیئر بھی کریں, تاکہ یہ جو شہادت ہے حضرت مسیح موعود علیہ الصلوۃ والسلام کی صداقت کی, وہ زیادہ سے زیادہ لوگوں کے اندر پھیلے. تو انشاءاللہ تعالیٰ پھر ملاقات ہوگی. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. وعلیکم السلام.